अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तरीन फ़ातिमा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एक बहुत बड़ा फ़ैसला सामने आया है और उस फैसले के बाद मौजूदा हुक्मरानों को तो फ़ायदा पहुँचा ही है, वहीं साथ साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को भी आज के फ़ैसले से एक बहुत बड़ा फ़ायदा पहुँचा है। फिर आप ये भी साथ कह सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से मौजूदा हुक्मरानों, प्रॉपर्टी डीलर्स और जितने भी बड़े बड़े माफिया के लोग हैं उनको आम माफ़ी के मुतरादिफ फैसला किया गया है। फैसला क्या है, इस पर भी बात करेंगे। इमरान खान को किस तरह इस फैसले से फ़ायदा पहुंचा है, इस चीज़ पर भी आपको अपडेट करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर लें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। अच्छा जी, पहले तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हवाले से मैं आपको अपडेट देती चलूँ। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने जिस तरह पहले ये चल रहा है कि इमरान खान की जानिब से जलसे की बाकायदा इजाज़त दी गई है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को और कहा है कि 8 सितंबर को पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ हर हाल में जलसा करेगी। तो आज 6 सितंबर है, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने जलसे की तैयारियां शुरू कर दी हैं और स्टेज लगना शुरू हो गया है। तो जहां पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ अपनी तैयारियां कर रही है, तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जलसे को रोकने के लिए हुकूमत अपनी तैयारियां ना करे। वहीं इस्लामाबाद में कंटेनर्स पहुंच चुके हैं, सड़कों पर कंटेनर्स रखे जा रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को उनका जलसा नहीं करने दिया जाए। अच्छा, फिर वहीं साथ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कारकुनान और सीनियर क़यादत वो यही कह रहे हैं कि हर बार की तरह हुकूमत जो मर्जी कर ले, इस्लामाबाद में कंटेनर्स रख ले, लेकिन इस दफ़ा 8 सितंबर को एक बहुत बड़ा जलसा होगा। और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सीनियर क़यादत की जानिब से बाकायदा कैंपेन्स भी शुरू कर दी गई हैं इस जलसे को लेकर और कहा जा रहा है कि इस दफ़ा हर सूरत हमें जलसा होगा। जो इस जलसे को रोकने की कोशिश करेगा वो फिर इस चीज़ का खुद ज़िम्मेदार होगा। अब आते हैं कि जो आज एक बहुत बड़ा फ़ैसला सुनाया गया है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, उस सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले से मौजूदा हुक्मरान जितने हैं, हमारे वज़ीर आज़म हो गए, वज़ीर आज़म के भाई हो गए, हमारे सदर हो गए और मौजूदा हुकूमत में जितने भी वज़ीर आज़म हैं उनके जितने भी केसेस थे, उनके लिए अच्छी खबर कि उनके तमाम माजी के केसेस ख़त्म हो चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से नैब तरमीम में जो फ़ैसला था, नैब तरमीम बहाल कर दी गई हैं। इससे पहले इमरान खान ने 2023 में उमर अता बंदयाल जब चीफ जस्टिस थे, तो नैब तरमीम जब की गई थी उनको कलादम करार दे दिया था। आज सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरमीम कलादम करार देने के खिलाफ वफाकी हुकूमत और दीगर मुतासरीन की इंट्रा कोर्ट जो अपीलें दायर की गई थी मंजूर करते हुए नैब तरमीम को बहाल करार दे दिया है। और इससे फ़ायदा ये हुआ है कि जितने भी साबिक केसेस थे हमारे वज़ीर आज़म के, हमारे सदर के, हमारे वज़ीर आज़म के, वो सारे के सारे केसेस ख़त्म हो गए हैं। इमरान खान को इससे क्या फ़ायदा पहुंचा है? इमरान खान के भी नैब में 2 केसेस हैं। तोशाखाना केस में इमरान खान की एक तो गिरफ्तारी है, इससे इमरान खान को ये फ़ायदा पहुंचा है कि इमरान खान का तोशाखाना वाला एक मामला अब ख़त्म हो चुका है। इमरान खान की जो उसमें गिरफ्तारी डाली गई है नैब की जानिब से, अब इमरान खान को उस चीज़ में रिलीफ मिल सकता है। ये एक प्लस पॉइंट इमरान खान को आज के फैसले से मिला है। आज का जो फैसला सुनाया गया उस बेंच में चीफ जस्टिस काजी फाइजी साहब मौजूद थे, जस्टिस अमीनुद्दीन थे, जस्टिस जमा बंदूखेल थे, जस्टिस अतर मिनल्ला थे। ये सारे जस्टिस आज के फैसले में शामिल थे, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने आज जो फैसला सुनाया उसमें नैब ऑर्डिनेंस में 2022 में होने वाली तरमीम अपनी हालत में बहाल कर दी गई हैं। 2022 में हुआ ये था, मैं आपको थोड़ा सा माजी में बताऊं कि 2022 में नैब के कुछ ऑर्डिनेंस में चेंजिंग की गई थी। 2023 में जब इमरान खान ने जस्टिस अता बंदयाल के जब वो चीफ जस्टिस थे, तब नैब ऑर्डिनेंस में तरमीम को कालादम करार देने के लिए दरख्वास्त दायर की थी और जस्टिस अता बंदयाल ने जो नैब ऑर्डिनेंस में तरमीम की गई थी उनको कालादम बाकायदा करार दे दिया था। लेकिन आज चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने उसी कालादम फैसले को उठाकर 2022 में जो नैब ऑर्डिनेंस में चेंजिंग की गई थी उनको बहाल कर दिया है। और रीज़न ये बताई है कि जो नैब ऑर्डिनेंस में चेंजिंग की गई हैं वो तो ना ही किसी आइन की खिलाफ वर्जी करती हैं, ना ही किसी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी करती हैं।
لہٰذا نیب کے یہ جو آرڈیننس میں ترامیم کی گئی تھی ان کو بحال کیا جائے۔ ان ترامیم میں ان آرڈیننس میں جو چینجنگ کی گئی تھی وہ چینجنگ بھی میں آپ کو ذرا بتاتی ہوں کہ کیا کیا کی گئی تھی، اور آپ اس سے اندازہ لگائیے گا کہ ان موجودہ حکمرانوں نے کس باریکی کے ساتھ اپنے سارے کے سارے کیسز معاف کروائے ہیں، اور نیب کو سارے کے سارے عمل دخل سے، سارے آئین سے پیچھے کر دیا ہے کہ نیب اب کسی بھی طرح کی تحقیقات نہیں کر سکتا۔ ایک لمٹ رکھ دی ہے کہ اتنے لوگ ہوں گے تو نیب اس چیز کو پکڑ کر انویسٹیگیشن کر سکتا ہے۔ اب تھوڑا سے میں آرڈیننس پر بات کروں تو 2022 میں جو بل منظور ہوا تھا تب صدر عارف علوی نے اس نیب ترامیم آرڈیننس میں تب اس بل کو منظور نہیں کیا تھا، اس پر سگنیچر نہیں کیے تھے، تو پی ڈی ایم نے تب قومی اسمبلی اور سینٹ کا مشترکہ اجلاس بلا کر اس بل کو منظور کر دیا تھا۔ اب تھوڑا سے اس آرڈیننس کے میں حوالے سے آپ کو بتاؤں تو پہلے یہ کہا گیا تھا کہ نیب 50 کروڑ سے کم مالیت کے معاملے پر تحقیقات نہیں کر سکتا، مطلب کہ جس نے 50 کروڑ سے اوپر کرپشن کی ہوگی نیب تب جا کر اس معاملے میں پکڑ دکڑ کر سکتا ہے، پوچھ گچھ کر سکتا ہے۔ 50 کروڑ سے نیچے جو مرضی کرپشن کی جائے، جتنے لیول پر مرضی کرپشن کی جائے وہ نیب کے اختیار میں نہیں آئے گی۔ وہ معاملات آپ عدالت میں لے کے جا سکتے ہیں، اور ظاہری سی بات ہے عدالتیں کن کی ہیں، اپنے چیف جسٹس بیٹھے ہوئے ہیں، آپ جو فیصلہ سنوانا چاہتے ہیں، جو فیصلہ لینا چاہتے ہیں، چیف جسٹس آپ کے حق میں فیصلہ دے گا۔ تو عدالتوں کی تو پہلے ہی نہیں سنی جا رہی کہ عدالت کوئی حکم جاری کرتی ہے تو وہ موجودہ حکومت کے حکمران کتنا مان رہے ہیں وہ آپ سب لوگوں کے سامنے ہے۔ مزید جو چینجنگ کی گئی تھی اس میں یہ کہا گیا تھا اس کے علاوہ نیب دھوکہ دہی کے کسی مقدمے کی تحقیقات تبھی کر سکتا ہے جب متاثرین کی تعداد 100 سے زیادہ ہو، مطلب کہ اگر کسی کی جانب سے کسی فار ایگزامپل اگر کسی انسٹیٹیوٹ کی جانب سے کوئی دھوکہ دیا گیا ہے تب نیب اس چیز پر تحقیقات کر سکتا ہے جب متاثرین کی تعداد 100 ہو یا 100 سے زیادہ ہو، تب یہ معاملہ، تب یہ کیس نیب کے انڈر آ سکتا ہے۔ تو اب آپ اس سے اندازہ کریں کہ کس طرح نیب کے آرڈیننس میں چینجنگ کی گئی تھی، نیب ترامیم کی گئی ہیں۔ اچھا ایک اور بہت ہی مزے کا ان سینس کہ آپ وہ واردات کی باریکی چیک کریں کہ نیب میں ایک آرڈیننس میں ایک اور ترمیم یہ بھی کی گئی کہ نیب کسی بھی ملزم کا ریمانڈ زیادہ سے زیادہ 14 دن تک لے سکتا ہے، تاہم اس میں مزید ترمیم کرتے ہوئے اس مدت کو 30 دن تک بڑھا دیا گیا تھا۔ مطلب پہلے نیب کا آرڈیننس تھا، نیب کا یہ اصول تھا کہ اگر وہ چاہے تو کسی بھی ملزم کا ریمانڈ 14 دن تک لے سکتا ہے زیادہ سے زیادہ، لیکن پھر اس کے بعد جو چینجنگ کی گئی وہ یہ کی گئی کہ نیب اگر کسی ملزم کا ریمانڈ لے گا تو وہ 30 دن تک لے گا، یہ بڑھا کر دی گئی تھی۔ اب اسی لیے عمران خان پر جتنے کیسز بنے ہیں، عمران خان کو نیب کے جب حوالے کر دیا جاتا ہے، نیب نے عمران خان کی توشہ خانہ میں جو گرفتاری ڈالی تھی تو اس چیز میں عمران خان کا ریمانڈ 14 دن سے بھی بڑھ جاتا تھا، تو اس کی وجہ پیچھے یہ تھی کہ نیب آرڈیننس میں ترمیم کی گئی تھی کہ 14 سے 30 دن تک ریمانڈ لے سکتے ہیں کسی بھی ملزم کا۔ اس کے بعد قانون کی منظوری کے بعد نیب جو ہے وہ وفاقی، صوبائی یا مقامی ٹیکس کے معاملے پر کارروائی نہیں کر سکتا، مطلب کسی بھی قسم کے ٹیکس پر، وہ مقامی لیول پر ہو، وہ صوبائی لیول پر ہو، اس میں نیب کا تو عمل دخل ہی نہیں ہے، مطلب کہ نیب کو آپ نکال ہی دیں سارے معاملات سے۔ اس طرح کے آرڈیننس میں چینجنگ کی گئی ہے نیب کے۔ اس کے بعد کہا گیا تھا کہ بل میں کہا گیا اس آرڈیننس کے تحت افراد یا لین دین سے متعلق زیر التوا تمام پوچھ گچھ، تحقیقات یا ٹرائل جو ہیں وہ سارے کے سارے قانون کے مطابق عدالتوں میں جائیں گے، نیب کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ یہ کچھ چینجنگز تھی جو نیب آرڈیننس میں ترامیم کی گئی تھی۔ تو اب آپ اندازہ کریں کہ اس باریک واردات کے ساتھ کتنے موجودہ حکمرانوں اور کس لیول پر ان کو ریلیف دیا گیا ہے کہ ان کے ماضی کے سارے کیسز ختم ہو گئے ہیں۔ اب چاہتے ہوئے بھی اگر عمران خان کا دور آتا ہے، عمران خان کی حکومت آتی ہے، تو ان موجودہ حکمرانوں کے ماضی کے کیسز
پر کوئی تحقیقات نہیں کی جا سکتی کیونکہ ان کے ماضی کے کیسز سارے ختم کر دیے گئے ہیں اور نیب کو ان سارے معاملات سے دور کر دیا گیا ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ویلوگ، آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ویلوگ میں۔ اسی طرح آپ کو پاکستان کی سیاست سے اپڈیٹ کرتے رہیں گے کہ پاکستان میں کیا چل رہا ہے۔ تو یہ ہمارا آج کا ویلوگ، آپ سے ملیں گے انشاءاللہ اگلے ویلوگ میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔